दुनिया जो हम अपनी आंखों से देखते हैं, जहां हम सांस लेते हैं, खाते पीते हैं, वो असल में जिंदगी का सिर्फ पहला लेवल है। अब एक बहुत मशहूर आलिम सईद नूरसी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब शुआला में जिंदगी के 5 लेवल्स का जिक्र किया है। ये उनकी तफसीर और इज्तिहाद है, डायरेक्ट हदीस नहीं, लेकिन बहुत लोगों को पसंद आती है। उनके मुताबिक तीसरा लेवल ऐसा है जहाँ कुछ खास अंबिया जिस्म रूह के साथ जिंदा है, वक्त और जगह की पाबंदी से आजाद। आज हम बात करेंगे 4 ऐसे ही नबी की। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ताकि आगे के ये हैरत अंगेज हकाइक जो शायद आप पहली बार सुन रहे हो और लोगों से मिस न हो जाए। तो अगर आप तैयार हैं तो एक गहरी सांस लीजिए और शुरू करते हैं ये राज भरा सफर। अब शुरुआत करते हैं उन पहले नबी से जो अब भी जिंदा है, इदरीस अलैहिस्सलाम। बाइबल और तौरात में जिन्हें इनोक कहते हैं। नबी इदरीस अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम की 5वीं नस्ल थे। उन्होंने बहुत खास राज हासिल की, सितारों और एस्ट्रोनॉमी का इल्म सीखा, फरिश्तों से दोस्ती की और इजराइल अलैहिस्सलाम से खास दोस्ती की। बाद में उन्होंने एक दिल लपेटने वाला सफर किया नामालूम आलमों का। उससे पहले ही वो नबी के तौर पर मशहूर हो चुके थे, जिन्होंने कलम उठाया, लिखना शुरू किया, मैथमेटिक्स और एस्ट्रोनॉमी जैसी उलूम सिखाई और इंसानी तारीख में पहली बार कपड़े सिलकर पहने। रिवायतों के मुताबिक इदरीस अलैहिस्सलाम, जिनका नाम कुरान में 2 मरतबा आया, वो बेबीलोन के इलाके में पैदा हुए। नबूवत से पहले ही इबादत में मशगूल रहने लगे। अल-तबरी के मुताबिक जब अल्लाह ने उन्हें नबूवत अता की तो आदम अलैहिस्सलाम की उम्र 622 साल थी। वो काबिल की औलाद के पास भेजे गए, उन्हें हक की दावत दी, अल्लाह की इताअत और शैतान से बचने को कहा, लेकिन ज्यादातर लोगों ने नहीं माना। रिवायत है कि उनके साथ तकरीबन 1000 मोमिन हुए। उन्हें अपने जमाने की सारी जुबानें आती थी और लोगों को उनकी अपनी जबान में तालीम देते थे। नूह अलैहिस्सलाम से तकरीबन 1000 साल पहले भेजे गए। अल्लाह ने उन पर 30 सुहुफ नाजिल की। इदरीस अलैहिस्सलाम अपना ज्यादातर वक्त अल्लाह के जिक्र में गुजारते थे। फरिश्ते उनसे बहुत मोहब्बत करते थे और अक्सर मिलने आया करते थे। एक बहुत मशहूर रिवायत है जो किससुल अंबिया की किताबों में मिलती है, लेकिन इसकी सनद सही नहीं है, बल्कि ज्यादातर इसराइलियत और कदीम किस्सों से आई है। इसको आप एक दिलचस्प और सबक आमूज कहानी की तरह सुनिए, फैक्ट की तरह नहीं। रिवायत के मुताबिक एक दिन उन्होंने सूरज के फरिश्ते से कहा, मैं इजराइल अलैहिस्सलाम से मिलना चाहता हूँ, क्या तुम उन्हें मेरा पैगाम दे सकते हो? सूरज के फरिश्ते ने कहा, ठीक है, मैं मिलूंगा और पैगाम दे दूंगा। फिर वो इजराइल अलैहिस्सलाम के पास गए और पैगाम दिया। इजराइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से इजाजत ली और इंसानी सूरत में इदरीस अलैहिस्सलाम के पास आए जब वो इबादत में मशगूल थे। इस्राइल अलैहिस्सलाम ने सलाम किया और कहा, ऐ अल्लाह के नबी, क्या मैं आपका साथी बन सकता हूँ? इदरीस अलैहिस्सलाम को नहीं पता था कि ये फरिश्ते हैं। वो समझे कि कोई आम इंसान है। उन्होंने कहा, मैंने ये 4 दिन सिर्फ इबादत के लिए मुकर्रर किए हैं, लोगों को छोड़कर आया हूँ, किसी ने नहीं देखा कि मैं कहाँ गया, तुम मुझे कैसे मिले? इस्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी, मैं भी अल्लाह का बंदा हूँ, आपसे मिलना और इबादत में शामिल होना चाहता था, इजाजत दीजिए। इदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम मेरी सोहबत बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। मैं बहुत कम खाता पीता हूँ, बहुत कम सोता हूँ, हमेशा इबादत करता रहता हूँ। इस्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, उम्मीद है अल्लाह ताला ताकत देंगे, इंशाअल्लाह मैं बर्दाश्त कर लूंगा। इदरीस अलैहिस्सलाम ने कबूल किया और दोनों साथ सफर पर निकल गए। एक दिन जिक्र, इबादत, शुक्र और रोजे का गुजरा। शाम को रास्ते में एक चौबंद दिखा। इस्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी, हम सफर पर हैं, रात कहाँ गुजारेंगे? पता नहीं शायद खाना ना मिले। यहाँ चौबन है, इसे दूध खरीद ले, रात को रोजा इफ्तार कर ले। इस्राइल अलैहिस्सलाम इदरीस अलैहिस्सलाम को आजमाना चाहते थे, क्योंकि फरिश्तों को खाने पीने की जरूरत नहीं होती। इदरीस अलैहिस्सलाम ये सुनकर गुस्सा हो गए और कहा, दोबारा ऐसी बात मत कहना, अल्लाह जहां भी हम होंगे वहां रिस्क भेज देगा। क्या अल्लाह नहीं जानता हम कहाँ रहेंगे? इस्राइल अलैहिस्सलाम ने अस्तगफिरुल्लाह कहा और आगे बढ़ गए। रात हुई, एक जगह रुक गए, नमाज पढ़ी और अल्लाह ने दस्तरख्वान भेज दिया। इदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा, आओ खाओ। इस्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह की कसम जिसने आपको नबूवत दी, मुझे खाने की बिल्कुल ख्वाहिश नहीं। इदरीस अलैहिस्सलाम ने थोड़ा सा खाया, लेकिन शक होने लगा, क्योंकि पहले इस्राइल अलैहिस्सलाम दूध मांग रहे थे, अब खाना नहीं खा रहे। फिर रात भर नमाज में लगे रहे। इदरीस अलैहिस्सलाम थक गए, नींद भी आने लगी, लेकिन देखा तो ये शख्स बिल्कुल थका नहीं, नींद भी नहीं, भूख भी नहीं। इदरीस अलैहिस्सलाम हैरान हुए, क्योंकि फरिश्तों के लिए ऐसी इबादत आसान होती है। कुछ फरिश्ते तो दुनिया बनने से पहले से कियाम में हैं और अब तक रुकू भी नहीं किया। इदरीस अलैहिस्सलाम ने हैरत से कहा, मुझे नहीं पता था जमीन पर मुझसे ज्यादा इबादत करने वाला भी कोई है। अब मेरी इबादत मुझे छोटी लग रही है। अगला दिन आया,
شام کو ایک باغ سے گزرے۔ پھر اسرائیل علیہ السلام نے کہا، اے اللہ کے نبی، رات کہاں گزرے گی پتہ نہیں، کیا کچھ انگور لے لیں؟ ادریس علیہ السلام پھر غصہ ہوئے اور کہا، میں نے نہیں کہا تھا اللہ رزق بھیج دیتا ہے؟ اسرائیل علیہ السلام نے پھر استغفر اللہ کہا۔ رات کو پھر دسترخوان آیا، ادریس علیہ السلام نے کھایا اور اسرائیل علیہ السلام نے نہیں کھایا۔ پھر رات بھر نماز ادا کی۔ ادریس علیہ السلام تھک گئے لیکن اس شخص پر کوئی اثر نہیں۔ پھر ادریس علیہ السلام نے کہا، اللہ کی قسم جس کے قبضے میں میری روح ہے، سچ بتاؤ کہ تم انسان نہیں ہو۔ اسرائیل علیہ السلام نے کہا، ہو سکتا ہے کہ میں آدم کی اولاد سے نہ ہوں۔ ادریس نے پوچھا، پھر تم کون ہو؟ اسرائیل علیہ السلام نے کہا، میں موت کا فرشتہ اسرائیل ہوں۔ ادریس علیہ السلام حیران رہ گئے اور پوچھا، کیا میری روح قبض کرنے آئے ہو؟ کیا میری موت کا وقت آ گیا ہے؟ اسرائیل علیہ السلام نے کہا، اگر حکم ہوتا تو قبض کر لیتا، لیکن میں آپ سے اللہ کے لیے محبت کرتا ہوں، اجازت لے کر ساتھی اور دوست بن کر آیا ہوں۔ ادریس علیہ السلام نے پوچھا، تم 3 دن سے میرے ساتھ ہو، کیا کوئی مخلوق نہیں مری؟ اسرائیل علیہ السلام نے کہا، اے اللہ کے نبی، 3 دن میں کتنی روحیں قبض کی ہیں؟ جب سے آپ نے مجھے دیکھا ہر جگہ حکم کے مطابق روح قبض کر لی۔ ادریس علیہ السلام نے پوچھا، یہ سب کیسے ہوتا ہے؟ اسرائیل علیہ السلام نے کہا، ساری دنیا میرے سامنے ایک دسترخوان کی طرح ہے، جیسے انسان ہاتھ بڑھا کر کھانا اٹھاتا ہے، میں روح اٹھا لیتا ہوں۔ ادریس علیہ السلام نے کہا، میری ایک خواہش، مجھے موت کا مزہ چکھاؤ۔ اسرائیل علیہ السلام نے پوچھا، موت کے درد سے کیا حاصل ہوگا؟ ادریس علیہ السلام نے کہا، اگر موت چکھوں گا تو واپس آ کر کبھی نہ سوؤں گا، ہمیشہ اللہ کی عبادت کروں گا۔ اسرائیل علیہ السلام نے اللہ سے اجازت لی اور ادریس علیہ السلام کو موت کا مزہ چکھایا۔ پھر اللہ کے حکم سے واپس زندہ کر دیا گیا۔ جب آنکھ کھلی، اسرائیل علیہ السلام نے پوچھا، موت کا درد کیسا لگا؟ ادریس علیہ السلام نے کہا، جو پڑھا تھا اس سے بالکل الگ، بہت خوفناک ہے، جیسے زندہ بھیڑ کی کھال اتاری جائے۔ پھر ادریس علیہ السلام نے کہا، ایک اور خواہش ہے، مجھے جہنم دکھا۔ اسرائیل علیہ السلام نے کہا، ٹھیک ہے، لیکن پہلے اللہ سے اجازت لینی پڑے گی۔ اور کہا، جہنم دیکھ کر کیا کرو گے؟ ادریس علیہ السلام نے کہا، دیکھوں گا تو عبادت اور بڑھ جائے گی۔ اجازت ملی تو جہنم لے گئے۔ جہنم کے داروغہ ڈر گئے، دروازہ سوئی کی نوک جتنا کھولا اور اتنے میں ہی آوازیں، گرمی، چیخیں، آگ سے ادریس علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ ہوش آیا تو کہا، یہ تو سوچ سے بھی زیادہ خوفناک ہے۔ پھر ادریس علیہ السلام نے کہا، ایک اور خواہش ہے، مجھے جنت دکھاؤ۔ اسرائیل علیہ السلام نے کہا، اللہ سے اجازت لوں گا، لیکن آپ تو ویسے بھی جنتی ہیں، قیامت کے دن آئیں گے ہی، ابھی کیا ضرورت ہے؟ ادریس علیہ السلام نے کہا، اسی لیے دکھاؤ کہ شوق اور عبادت اور بڑھے۔ جنت کے دروازے پر پہنچے تو رضوان علیہ السلام اور دوسرے فرشتوں کو سلام کیا۔ فرشتوں نے پوچھا، کون ہے؟ اسرائیل علیہ السلام نے کہا، میں اسرائیل، موت کا فرشتہ۔ سب ڈر گئے، کیا ہمارے بارے میں حکم آیا؟ اسرائیل علیہ السلام نے کہا، نہیں، اللہ کے نبی ادریس علیہ السلام آئے ہیں، جنت دیکھنا چاہتے ہیں، اجازت ہے، دروازہ کھولو۔ دروازہ کھلا، ادریس علیہ السلام نے جنت کی ٹھنڈک، خوشبو، نہریں دیکھی اور ان کا دل لگ گیا۔ کہا، چلو اندر جا کر تھوڑا پھل کھا لیں، پانی پی لیں، شوق اور بڑھے گا، عبادت اور زیادہ ہوگی۔ اندر گئے، پھل کھایا، پانی پیا۔ اسرائیل علیہ السلام نے کہا، اب چلو، وقت ہو چکا ہے واپس جانے کا۔ ادریس علیہ السلام نے ایک درخت کی ساخ پکڑ لی اور کہا کہ میں نہیں جاؤں گا۔ اسرائیل علیہ السلام حیران ہوئے، اللہ سے کہا، یا رب، میں کیا کروں، یہ نہیں جا رہے۔ اللہ نے فرمایا، تم دونوں کے درمیان ایک فرشتے کو جج بناؤ، دونوں اپنی دلائل دو۔ اسرائیل علیہ السلام نے ادریس علیہ السلام سے پوچھا، آپ کی دلیل کیا ہے؟ ادریس علیہ السلام نے کہا، ہر روح کو موت کا مزہ چکھنا ہے، میں چکھ چکا۔ جنت والے کہتے ہیں ہم دوبارہ نہیں مریں گے، ایک ہی موت ہے اور میں مر چکا۔ کوئی آیت ہے کہ اللہ اپنے بندے کو 2 بار مارتا ہے؟ اسرائیل علیہ السلام نے کہا، نہیں۔ ادریس علیہ السلام نے کہا، اللہ فرماتا ہے، تم سب جہنم کے پاس سے گزرو گے، میں گزر چکا، اور فرماتا ہے جنت والوں کو کبھی نہیں نکالا جائے گا، اور میں داخل ہو چکا، اب نکلنا نہیں، یہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ اسرائیل علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا، یا رب، اب کیا جواب دوں؟ اللہ نے فرمایا، میرا بندہ ادریس علیہ السلام تمہیں ہرا گیا، میری عزت اور جلال کی قسم، میں اپنے قدیم علم سے جانتا تھا کہ ان کی موت اسی وقت ہوگی اور جنت میں اسی وقت داخل ہوں گے اور کبھی نہیں نکلیں گے۔ اے اسرائیل، چھوڑ دو، میرا بندہ ادریس علیہ السلام میرے حکم سے جنت میں داخل ہوا اور میرے حکم سے
हमेशा रहेगा। इस तरह इदरीस अलैहिस्सलाम जन्नत में आ गए। कुरान में सूरह मरियम की आयत नंबर 56 और 57 में उनका जिक्र है। और इदरीस अलैहिस्सलाम को याद करो, वो सिद्दीक और नबी थे। हमने उन्हें बुलंद मकाम अता किया। बुलंद मकाम की तफसीर में बहुत से उलमा कहते हैं कि उनका जिस्म और रूह दोनों उठाया गया और वो अब भी जिंदा है। सही हदीस में है कि मिराज की रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चौथी आसमान पर इदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। इमाम कुर्तुबी, तबरी और सईद नुरसी भी कहते हैं कि इदरीस और ईसा अलैहिस्सलाम तीसरे लेवल की जिंदगी जी रहे हैं। जिस्मानी तौर पर जिंदा है, वक्त और मकाम से आजाद, बरज़ख जैसी जिंदगी। कभी कभी लोगों को वो नजर भी आ सकते हैं। तो ये थे वो पहले नबी हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, जो आज भी कहीं ऊपर, सितारों के भी ऊपर, वक्त के भी ऊपर जिंदा है। तो अब सोचो अगले पार्ट में कौन से नबी आएंगे? वो शख्स जिनका नाम सुनते ही जमीन हरी हो जाती थी, या वो जो आसमान से दोबारा उतरकर दज्जाल का काम तमाम करेंगे, या वो तीसरे जिनका जिक्र भी अजीब है और राज भी बहुत गहरा। दूसरा पार्ट तैयार है। अगर आप ये राज भरे सफर साथ करना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। अल्लाह हाफिज।